देखते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफीद होते रहें। मेरी तरफ से तमाम देखने वाले सुनने वालों को सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे और आप सबको खुदावंद अपनी पनाह में रखे, आपको सलामती बख्शे, खुशहाली दे, सेहत और तंदुरुस्ती दे। जो हर बुध को हमारे साथ हमें ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ मिलके बैठते हैं, जब मैं कलाम आपके सामने शेयर करती हूँ, लोग देखते हैं, लाइक करते हैं, तो ये बड़ी खुशी की बात है। मैं इन सब के लिए मैं बरकत की दुआ मांगती हूँ। तो आज भी जो स्पेशल दिन है औरतों का, यानी औरतों का आलमी दिन, इंटरनेशनल वुमेंस डे, मैं उन सब औरतों को मुबारकबाद देती हूँ और उनके लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। सो आज हम इस दिन को, हमारी बहनें, हमारी औरतें, ख़वातीन इस दिन को मना रही हैं और हम अपनी बहनों को उनकी अहमियत को उजागर कर रहे हैं। खुदावंद ने अपनी बेटियों को बरकत दी है। खुदावंद ने औरतों को बड़ी सलाहियत दे रखी है। यीशु मसीह की निगाह में औरतों की बड़ी कदर व कीमत है। यीशु मसीह औरतों को बड़ा प्यार करता है। सो आज भी हम औरतों के लिए स्पेशली मैं आपके सामने शेयर करूंगी और देखेंगे कि खुदावंद ने औरत को किस कदर बरकत दी है और रूहानी तौर पर, दुनियावी तौर पर खुदावंद उसे इस्तेमाल करता है और बरकत देता है। सो आए हम पहले खुदावंद की हजूरी में झुकेंगे, दुआ करेंगे और इसके बाद हम औरतों के बारे में आपके सामने मैं कुछ शेयर करूंगी। आए हम दुआ करें, मेरे साथ मिलके अपने सरों को झुकाएं, आंखों को बंद करें और हम दुआ करेंगे। खुदावंदों के खुदा, लश्करों के रब, सलामती के शहजादे, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया बजा लाती हूँ। ऐ खुदावंद, आज के दिन के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है, कि खुदावंदों के खुदा तूने हमें सेहत और सलामती बख्शी है, हर तरह की वबाओं और बीमारियों से और आफतों से बचाया है, हमें सांसें बख्शी हैं, हमें अनगिनत बरकतें दी हैं जिन्हें हम गिन नहीं सकते हैं। तो मौजज़ाना कुदरत के साथ हर रोज़ हमें संभालता है और हमें अपनी पनाह में रखता है। मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है। खुदावंद, हम तेरे हाथों में महफूज हैं। जब तू हमारे साथ है तो हमारी सलामती है। ऐ खुदावंद, मैं दुआ करती हूँ आज तेरी बेटियों के लिए, ख़वातीन के लिए। ऐ खुदावंदों के खुदा, तूने बरकत दे। तू खुदावंद अपनी बंदियों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर और जितनी भी औरतें हैं इस दुनिया में, ऐ खुदावंदों के खुदा, वो तुझ में महफूज रहें। तूने बरकत देना, तूने हर तरीके से, हर दो तरह से खुदावंद संभाले रखना और खुदावंदों के खुदा तेरा हाथ इन औरतों पर बड़ा रहे। ऐ खुदावंद, इस इबादत में, इस मीटिंग में तेरा जलाल ज़ाहिर हो। खुदावंद, हम जो कुछ करें तेरे नाम को ही इज़्ज़त और जलाल और बुज़ुर्गी मिले। ऐ खुदावंद, इस वक्त ये दुआ शुक्रगुजारी को सुन और कबूल कर। मांगती हूँ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। सो आज जिस तरह मैंने आपको बताया है कि आज औरतों का आलमी दिन है, इंटरनेशनल वीमेंस डे है, तो मैं तमाम दुनिया की औरतों को मुबारकबाद देती हूँ।
اور ان عورتوں کے لیے میں برکت اور سلامتی کی دعا مانگتی ہوں۔ اس دن کا مقصد یہ ہے کہ خواتین کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے، جس طرح بائبل مقدس میں بھی عورتوں کو بڑی عزت دی گئی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح عورتوں کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، عورتوں کو پیار کرتا ہے، اور عورتیں ہی یسوع مسیح کے ساتھ یعنی اتنی اہمیت ہے کہ جس طرح مرد اس کے ساتھ مل کے خدمت کرتے تھے، عورتیں بھی اس کے ساتھ خدمت میں شانہ بشانہ چلتی تھی۔ خداوند یسوع مسیح کے کام کرنا، ان کی خدمت کرنا، اس کے شاگردوں کی خدمت کرنا، یہ بھی ان کو خاص اہمیت تھی۔ یعنی یسوع نے انہیں یہ رتبہ دیا تھا کہ جس طرح میں کہتی ہوں کہ عورت اتنی کام کی فرما بردار ہے اور تابع دار ہے کہ عورت کو اگر کوئی آپ کام سونپ دے تو وہ بڑی دیانتداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ وہ اس کو نبھائے گی، بجائے کہ مرد۔ میں نے اکثر عورتوں کو دیکھا ہے کہ آپ عورت کو کوئی ذمہ داری دے کے دیکھو، وہ کس طرح ذمہ داری کے ساتھ یہ کام نبھاتی ہے، پوری دل جمعی کے ساتھ کرے گی، پوری توجہ کے ساتھ کرے گی، پوری فرما برداری کے ساتھ کرے گی۔ یعنی عورت میں اس قدر خدا نے صلاحیتیں، اس قدر خدا نے ان کو اہمیت دی ہے کہ عورت جو کچھ خدا نے اسے بخشا ہے وہ اس کو کر کے دکھاتی ہے، بڑی ایمانداری کے ساتھ اور بڑی دیانتداری کے ساتھ وہ اس اپنے کام کو سر انجام دیتی ہے۔ جس طرح کلام پاک میں لکھا ہوا ہے، میں اکثر پچھلے دنوں یہ آپ کو بتاتی رہی عورتوں کے بارے میں کہ پہلا پطرس اس کا 3 باب اور 7ویں آیت میں لکھا ہے کہ عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی کیا کر؟ عزت کر، تو پھر ہی تیری دعا سنی جائے گی، اور پھر ہی تو سرفراز ہوگا، اور پھر ہی جو کچھ تو خدا سے مانگے گا وہ تجھے عطا کرے گا۔ اگر تو اپنی بیوی کی عزت کرے گا، اسے نازک ظرف جانے گا، اس کو پیار کرے گا، جس طرح خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مرد اکثر خواتین کو کمزور ظرف جانتے ہیں، کمزور سمجھتے ہیں، ہر دو طرح سے وہ کمزور سمجھتے ہیں اس کی عزت نہیں کرتے، وہ اس کو مارتے پیٹتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اسے مار مار کے گھر سے نکال دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہاں سے نکل جا، یہ تیرا گھر نہیں، یہ میرا گھر ہے۔ یعنی جو بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ نازک ظرف جان کر اس کی عزت کر، اکثر مرد عزت نہیں کرتے ہیں، وہ اسے پیار نہیں کرتے، وہ اپنے جس طرح بائبل میں لکھا ہے کہ وہ اپنے بدن کے جیسا پیار کرے، کہ کوئی عقل مند شخص کبھی بھی اپنے بدن کو مارتا کوٹتا پیٹتا نہیں ہے، لیکن مارے گا پیٹے گا وہی ظلم وہی ڈھائے گا جو خدا سے دور ہے، جس کی میرا خیال عقل بھی کام نہیں کرتی ہے، جو بائبل مقدس کو بھی نہیں پڑھتا اور نہ ان آیات کو یہ باتوں کو جانتا ہے، وہی اپنی بیوی کی عزت نہیں کرتا ہے، اس کو نازک ظرف نہیں جانتا ہے، اس کو کمزور سمجھتا ہے کہ عورت کا کیا ہے، مارا پیٹا گھر سے نکال دیا۔ جب عورت کو نکال دیا تو ماں باپ بھی ادھر کہتے ہیں کہ تیرا گھر یہ نہیں، تیرا گھر تیرے شوہر کا گھر ہے، تو وہاں جا اور تو وہاں سے تب ہی نکلے گی جب تو مر جائے گی۔ لیکن ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ عورت کا گھر ہے، عورت کا شوہر کا گھر جو ہے وہ عورت کا گھر ہے، جہاں پر اس کی عزت ہے، جہاں شوہر اسے تحفظ دیتا ہے، جہاں شوہر اسے پیار کرتا ہے، اسے نازک ظرف جانتا ہے، اپنی ماند پیار کرتا ہے، اپنے خاندان میں اس کو عزت دیتا ہے، معاشرے میں اس کو عزت دیتا ہے، وہی معاشرے میں عزت پاتے ہیں اور وہی ترقی کرتے ہیں۔ جس طرح میں کہتی ہوں کہ گھر میں جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اتنے گھر میں خوشیاں نہیں منائی جاتی، اور کئی خاندانوں میں نے دیکھا ہے کہ جب بیٹیاں 2 سے 3 اور 3 سے 4 آ جائیں
तो फिर घरों में परेशानियां पैदा हो जाती हैं, रोना पीटना शुरू हो जाता है कि हमें बेटा नहीं मिला। लोग बेटे को अहमियत देते हैं और बेटियों को प्यार नहीं करते हैं। और कई ख़ानदानों में देखा है कि वो बेटे और बेटी को यकसा प्यार करते, एक जैसा रवैया रखते, एक जैसा सलूक रखते हैं। और अभी भी कई बैकवर्ड इलाका में जाओ, गांव में जाओ, तो आप देखेंगे कि लोग बेटों को ज़्यादा अहमियत देते हैं कि यही हमारी आगे नस्ल चलाने वाला है, यही हमारी विरासत का मालिक होगा, यही हमारे ख़ानदान में हमारी एक नस्ल को चलाने वाला होगा। वो बेटे को ज़्यादा अहमियत देते हैं और बेटियों को कहते हैं ये पराई है। ये इधर माँ बाप के घर में भी पराई और शौहर के घर में भी चली जाए तब वो पराई है, कहते पराइयाँ लियांदियां ने। हाँ, इन्हां दा घर नहीं है। लेकिन खुदा का खौफ खाना चाहिए। बेटियों की बड़ी अहमियत है, औरत की बड़ी अहमियत है। औरत की कदर करो, उसको इज़्ज़त दो, उसको नाज़ुक ज़र्फ़ जानकर उसकी आप इज़्ज़त करें। और कई जगहों पर मैं ये भी देखती हूँ कि वो कोई भी चीज़ घर में आ जाए खाने वाली या कोई अच्छी चीज़ हो तो वो सबसे पहले बेटे के लिए संभाल के या छुपा के रख देते हैं और बेटियों को बाद में जो उनके हिस्से में आ जाए वो देते हैं। कितनी परेशानी की बात है। बेटियां क्या सोचेंगी कि हमारी ये अहमियत है, माँ बाप के घर में भी ये अहमियत है, क्यों उसको वो बचा कुचा दिया जाए। अगर कम ज़्यादा अच्छी चीज़ है वो बेटे को और बुरी चीज़ है या थोड़ी चीज़ है वो बेटी को दी जाए। खुदावंद के कलाम में ये नहीं लिखा। खुदावंद के कलाम में लिखा है औलाद खुदावंद की तरफ से मेरास है। वहाँ बेटा या बेटी का जिक्र नहीं है, वहाँ दोनों को अहमियत दी गई है। बेटा भी है और बेटी भी है। जब बेटी भी पैदा होती है वो भी आपको माँ और बाप कहती है, और बेटा भी पैदा होता है वो भी आपको माँ और बाप कहता है। एक बेटी के भी वालिदैन हो और एक बेटे के भी वालिदैन हो। आपको बेटियों को प्यार करना चाहिए, उनको अहमियत देनी चाहिए, उनकी कदर करनी चाहिए, क्योंकि ये खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि उनकी बड़ी अहमियत है। औरत की हमें बैलेंस रखना चाहिए। कलाम पाक में हम देखते हैं रूहानी तौर पर भी बराबर हैसियत के मालिक हैं, औरत भी और मर्द भी। रूहानी तौर पर जब हम देखते हैं खुदावंद के कलाम में तो क्या होता है कि जब पाक रूह नाज़िल होता है तो वहाँ ये नहीं होता कि यहाँ औरतें बैठी हैं यहाँ पर पाक रूह नाज़िल नहीं होगा। बाइबल मुकद्दस में लिखा है तेरे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे और पाक रूह दोनों पर नाज़िल होगा, औरतों पर भी और मर्दों पर भी। और फिर ये भी हम देखते हैं खुदावंद के कलाम के मुताबिक कि खुदावंद दोनों को प्यार करता है, मर्द की दुआ को भी सुनता है, औरत की भी दुआ को सुनता है। औरत भी रोज़ा रखती है, मर्द भी रोज़ा रखता है, और खुदावंद उनके रोज़ों को कबूल करता है। वहाँ खुदावंद के घर में कोई ऐसी बात नहीं है, बल्कि मसावी बराबर यसा दोनों को समझा गया है, औरत को भी और मर्द को भी, कि वो खुदावंद की हजूरी में कम तर नहीं है। औरत वो मर्द के बराबर समझी जाती है। जो आज का दिन हम मना रहे हैं हम ये उजागर करना चाहते हैं और कर रहे हैं, और लोग हर तरफ आप देखो कि वो औरतों की अहमियत को उजागर कर रहे हैं, वो औरत की खूबियाँ और उसके अंदर जो भी किसी भी शोबे में वो काम कर रही हैं वो किस कदर दयानतदारी के साथ करती हैं और वो कामयाब हैं, और अपने अदारों के लिए अपने जहाँ भी कंपनियों में जहाँ भी वो जॉब करती हैं उन्होंने ईमानदारी और दयानतदारी के साथ काम किया है। जब हम देखते हैं कि ये बराबर हैं, तालीमी मैदान में देखें, इनकी हौसला अफजाई करें। आज मैंने औरतों को देखा है कि बहुत आगे निकल गई हैं। तालीमी मैदान में देखो, इतने हमारे लड़के पढ़े लिखे नहीं हैं जिस कदर औरतें लड़कियां
पढ़ी लिखी हैं, अच्छी जॉब में हैं, अच्छे शोबे में काम कर रही हैं, पायलट हैं, जहाज़ उड़ा रही हैं, बड़े बड़े टेक्नोलॉजी में वो किस तरह आगे बढ़ चुकी हैं, हम देखते हैं कि वो किस कदर कामयाब औरतें हैं। और जब देखते हैं अक्सर कि जब हम शादियां भी करते हैं तो हमें लड़की हमारी बहुत पढ़ी लिखी है, अच्छी जॉब करती है, अच्छा बिजनेस कारोबार करती है, लेकिन उसके मुकाबले में लड़के इतने पढ़े लिखे हमें नहीं मिलते हैं। तो इसका क्या मतलब है कि लड़कियां ज़्यादा इस दुनिया में कामयाबी और तरक्की की तरफ जा रही हैं। अच्छे रिश्ते ना मिलना भी, ये भी एक ऐसी बात हमारी कमी है कि औरतों ने बड़ी तरक्की की है, कामयाब हो गई हैं और आगे तालीमी मैदान में जिस तरह भी जिस शोबे में जाए, मेडिकल लाइन में जाएं, तालीमी मैदान में जाएं, किसी भी शोबा में देखो कि औरतों ने बड़ी तेज़ी से तरक्की की है, आगे बढ़ रही हैं। सियासत में देखो, तालीमी मैदान में देखो, सियासत में आजकल देखो किस तरह औरतों ने न डर हैं और सियासत में कैसे आगे बढ़ बढ़ के वो काम कर रही हैं। उन्होंने नाम कमाया अपना, क्यों? कामयाब हैं, तालीम पाई है, हुनर सीखे हैं, हर तरीके से तालीमी मैदान में आगे हैं, सियासत सीखी है, सियासत पढ़ी है। तो आपने देखा होगा कि किस कदर औरतें हर दो तरह से आगे बढ़ रही हैं, तरक्की भी कर रही हैं। इसी तरह हम देखेंगे कि अगर ख़ानदानों में तरक्की और मुआशरे में तरक्की देखना चाहते हैं, तो ज़िंदगी के हर शोबे में तरक्की करना चाहते हैं, तो औरत को इज़्ज़त दो, उसकी कदर करो, उसको कदर की निगाह से देखें कि औरतें किस कदर आगे बढ़ती चली जा रही हैं। हमें इनकी कदर करनी चाहिए, इनकी वैल्यू है, इनकी वैल्यू को हमें बताना है कि वो किस कदर उनकी अहमियत है हमारी औरतों की। खुदावन के काम में भी रूहानी तौर पर देखो, औरतें आजकल हम देखते हैं कलाम सुनाती हैं। उन्होंने खुदावन की तालीम सीखी, तालीम पाई, प्रस्तुत करती हैं। हर तरीके से वो रूहानी तौर पर भी कैसे आगे बढ़ गई हैं। एक वक्त था कि हमारी औरतों को बिल्कुल उनकी कोई कदर नहीं की जाती थी। जब हम पुराना अहदनामा पढ़ते हैं तो वहाँ भी हम देखते हैं पुराने अहदनामा में कि औरतों का एक अलग हिस्सा होता था जहाँ वो बेचारी बैठती थी। वो मर्दों के मुकाबले भी नहीं बैठ सकती थी, यानी उनकी कोई अहमियत नहीं थी। तुसी इधर बह जाओ, ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜਾ ਕੇ हैं। ਉੱਥੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਮਰਦ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਮਰਦ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮਰਦਾਂ ਦੀ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ है। लेकिन खुदा के कलाम में लिखा है कि यीशु मसीह की निगाह में औरत की बड़ी कदर और बड़ी वैल्यू है, वो कितना प्यार करता है। इसी तरह हम देखते हैं कि औरत को ये कमज़ोर समझते हैं, यानी इनकी कोई वैल्यू नहीं है। हम देखते हैं कि इस तरह का जुल्म, यानी औरत को कमज़ोर समझते हैं कि छोटी छोटी बातों से ज़्यादती करती हैं, मर्द ज़्यादती करते हैं, तेज़ाब फेंक देते हैं। कोई बात उन्हें बुरी लग गई औरत की, तेज़ाब फेंक दिया, जुल्म किया, इस तरह का तशद्दुद करते हैं कि औरत को बिल्कुल हकीर और नाचीज़ जानकर उसको फेंक दिया जाता है। जबकि खुदावंद के कलाम के मुताबिक अगर हम बाइबल मुकद्दस पढ़ते रहें तो दुनिया में भी हम देखते रहें, लेकिन हम अहमियत बाइबल को देंगे कि बाइबल में औरत की क्या इज़्ज़त, कदर, कीमत है। हमने उसमें देखना है कि यीशु किस कदर प्यार करता था औरतों को। तो दुनियावी तौर पर तो उन्होंने औरतों ने तरक्की की, लेकिन बाइबल मुकद्दस में भी औरतों ने तरक्की की, प्यार किया। और यीशु के पास लाने वाली भी कौन थी? औरतें। यीशु मसीह के पास बच्चों को लाने वाली भी औरतें ही थी। वो भी यीशु ने अगर बच्चों को बरकत दी तो औरतों को भी वैसे ही बरकत मिली जिस तरह बच्चों को बरकत मिली। क्या अहमियत है। उसने ये नहीं कहा यीशु ने कि सिर्फ बच्चे ही आएँ, औरतें ना आएँ।
انہوں نے شاگردوں کو یسوع نے جھڑکا, ڈانٹا کہ انہیں منع نہ کرو, انہیں میرے پاس آنے دو کیونکہ ان کی بڑی اہمیت ہے, کیونکہ عورت ہی کی وجہ سے یہ ہماری نسلیں چل رہی ہیں. عورت ہی کی وجہ سے اگر ہم کامیاب ہیں, ہمارے چرچ کامیاب ہیں, اس معاشرے میں ہم کامیاب ہیں, ہم ترقی کر رہے ہیں, کہ ہم اپنے خاندانوں میں عورت کی عزت کو بڑھائیں, اس کو اہمیت دیں. جب ہم اپنے خاندان ہی میں سے عورت کو عزت دیں گے, عورت کو پیار کریں گے, اس کی ویلیو اسے بتائیں گے کہ تیری یہ ویلیو ہے گھر میں, ایک ماں ہے, ایک بیٹی ہے, ایک بہن ہے, کتنی ویلیو ہے اس کی, کیونکہ ماں کے بغیر بھی ہمارا گزارا نہیں. ماں کی بھی بڑی اہمیت ہے. بیٹی ہے تو اگر گھر میں بیٹے ہی بیٹے ہیں, بیٹی نہیں ہے تو پھر بھی خوشیاں نہیں ہیں, پھر بھی ماحول خوشی والا, شادمانی والا, ہنسی کہکے لگانے والا نہیں ملتا. جس گھر میں بیٹیاں ہوں گی وہاں سے کہکوں کی آواز آئے گی, وہاں سے خوشیاں ہوگی. میرا باپ کہا کرتا تھا, ہم 3 بہنیں تھیں, تو میرا باپ کہتا تھا کہ جب سے میری بیٹیوں کی شادی ہوگی, اس گھر سے چلی گئیں, میرے گھر سے کہکوں کی آواز نہیں آتی ہے, میرے گھر میں سناٹا چھا گیا ہے. یعنی وہ اپنی بیٹیوں کو اتنا پیار کرتے تھے, ہمارا پورا خاندان وہ بیٹیوں کو بہت پیار کرتے تھے, اور سب کی 3 4 5 بیٹیاں, لیکن پیار کرتے تھے برابر, ایکول سمجھا جاتا تھا. نہ کہ یہ اے بیٹے لی حصہ رکھ دیو, اے بیٹے لی اتھے بٹھاؤ تے بیٹی نو اتھے پیچھے زمین تے بٹھا دو, نو, برابر. اگر آپ کے گھر میں خوشیاں ہیں تو آپ کی بیٹیوں کی وجہ سے. عورت گھر کی زینت ہے, عورت کے بغیر گھر کیا لگتا ہے, سونا. عورت گھر میں نہیں ہے تو گھر کیسا لگتا ہے, بے رونقی ہے, رونق نہیں ہے. اور جس گھر میں عورت کو عزت دی جاتی ہے, اس گھر میں سب سے پہلے شوہر آتا ہے, تاڑی ماں کتھے وے, بچے آتے ہیں, امی کدھر ہے, ماما کدھر ہے. کتنی عزت, کتنی ویلیو ہم دیتے ہیں وہ. لیکن جو اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ عورت کی کیا ویلیو ہے, عورت کے بغیر گھر سونا ہے, عورت کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہے. جس گھر میں عورت ہوگی اس گھر میں رونق ہوگی, شادمانی ہوگی, خوشیاں ہوں گی, برکتیں ہوں گی. میں ایک آیت صبح پڑھ رہی تھی, میں اسٹڈی کر رہی تھی اس میں سے, تو بائبل مقدس میں نے ایک آیت ڈھونڈی, تو مجھے وہ آیت بڑی اچھی لگی. لکھا ہوا ہے, عزت اور حرمت اس کی پوشاک ہیں اور وہ آئندہ ایام پر ہنستی ہے. کتنی پیاری آیت ہے, آئندہ ایام پر ہنستی ہے. ہنستی کیوں ہے؟ کہ جب وہ اپنے خاندان کے لیے, اپنی کلیسیا کے لیے, اپنے سارے شوہر کے لیے, اپنے سارے رشتہ داروں کے لیے دعائیں کرتی ہے, کامیابیاں دیکھتی ہے, سرفرازی دیکھتی ہے, اور آئندہ آنے والے فیوچر کو دیکھتی ہے کہ فیوچر بڑا ان کا برائٹ ہوگا, تو پھر ان ایام پر وہ ہنستی ہے, مسکراتی ہے, خوشی مناتی ہے کہ میرا خاندان, میرے بچے فلاں وقت میں خداوند انہیں کامیاب کرے گا, انہیں برکت دے گا. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عورت کی کتنی ویلیو ہے. اس کی پھر لکھا ہے کہ اس کے بیٹے اٹھتے ہیں, اسے مبارک کہتے ہیں, اور اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے. اور پھر لکھا ہے کہ تیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے, لیکن تو سب پر سبقت لے گئی ہے. یہ عورت کو, مرد کو نہیں کہا گیا, یہ عورت کو کہا گیا, تو سب پر سبقت لے گئی. یعنی یہاں پر عورت کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا, ایک بیوی کو, ایک بیٹی کو, ایک ماں کو, کہ کس قدر عورت کی اہمیت ہے. اس کی تعریف کی جاتی ہے, اس کو مبارک کہا جاتا ہے, اور وہ بھی صبح اٹھتی اور اپنا کاروبار سنبھالتی, بزنس کرتی. کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں بھی عورتیں کس قدر ہر 2 طرح سے کامیاب ہیں, ترقی کرتی ہیں.
اور دنیاوی طور پر بھی ہم دنیا میں دیکھیں عورتوں نے کیا کیا ترقی کی ہے، اچھی جاب کرتی ہیں، اچھے شعبے میں ہیں، تعلیمی میدان میں، سیاست میں ہیں، ہر شعبے میں جو بھی وہ کاروبار کرتی ہے، لیکن کرتی کیسے ہے؟ ایمانداری، دیانتداری، وفاداری کے ساتھ جب وہ چلتی ہے تو خداوند اسے برکت دیتا ہے، خداوند اسے کامیاب کرتا ہے۔ وہ تہذیبیں، وہ معاشرے کامیاب ترقی کرتے ہیں جو عورت کو اہمیت دیتے ہیں، عورت کی عزت کرتے ہیں، عورت کو کسی مقام پر لے کر کے جاتے ہیں، ان کے ساتھ مل کے ان کی مدد بھی کرتے ہیں۔ کئی مردوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنی بیویوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں، وہ ساتھ دیتے ہیں، تب جا کر وہ کامیاب ہوتی ہیں۔ اکیلی عورت بھی کچھ نہیں کر سکتی، جب شوہر، باپ، بیٹا، بھائی اس کے ساتھ ہوتا ہے، سپورٹ کرتا ہے، تو عورت پھر کامیاب ہوتی ہے، ترقی کرتی ہے، اپنے معاشرے میں، تہذیبوں میں ترقی کرتی ہے، اور خداوند انہیں برکت دیتا ہے۔ کیا ہمیں بھی یہ دیکھنا ہے کہ عورت کو اگر ہم کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے اس دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اکیلی عورت کئی دفعہ غیر محفوظ ہے، وہ اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتی، باہر نکلے گی وہ ڈرتی ہے، وہ تحفظ محسوس نہیں کرتی۔ جب تک ہم عورت کو تحفظ نہیں دیں گے، اس کے ساتھ مل کر چلیں گے نہیں، اس کی مدد نہیں کریں گے، تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتی۔ لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم عورت کو، بیٹیوں کو، ماؤں کو ہم تحفظ دیں، انہیں تحفظ کی ضرورت ہے تاکہ وہ کامیاب ہوتی چلی جائیں۔ بطور انسان بھی ہم دیکھتے ہیں کہ انسان بھی قدر و قیمت رکھتا ہے۔ ہمارے معاشرے کے پورے تانے بانے میں عورت کا ایک اہم کردار ہے، پورے معاشرے میں ایک اہم کردار ہے عورت کا۔ اس میں ہمارا گھر بھی ہے، ہمارے کاروبار ہیں، تعلیم ہے، سیاست ہے، بزنس ہے، جو بھی ہم کام کرتے ہیں اس میں عورت کی بڑی قدر و قیمت ہے۔ اگر مرد ان کی حقیقی قدر و قیمت کو جان جائیں گے تو ان کو مختلف نظروں سے دیکھنے لگیں گے، ان کے رویے میں نمایاں تبدیلی آئے گی۔ عورت کی صلاحیت کو اس وقت زیادہ چمکتی ہے جب اسے ذمہ داری سونپی جاتی ہے۔ آج اگر ہم یہ تجربہ کر لیں کہ عورت کو کوئی ذمہ داری دے کے اس کو سونپ کے دیکھیں، چیک کریں کہ وہ کتنی دیانتداری اور ایمانداری کے ساتھ چلتی ہے۔ میں اکثر لوگوں کو یہ کہتی ہوں، اور دیکھتے ہیں ہم کہ کئی بڑے بڑے جو لوگ ہیں، سیاست میں ہیں یا کسی اور کمپنیوں میں بڑے بڑے ادارے ہیں، انہوں نے عورت کو سیکٹری کیوں رکھا ہوا ہے؟ وہ عورت کو ساتھ کیوں رکھتے ہیں؟ کہ وہ اتنی دیانتداری اور ایمانداری کے ساتھ اس اپنے کام کو نبھائے گی کہ وہ کبھی مرد کو ناکام ہونے نہیں دے گی، وہ بڑے اچھے ایسے طریقے سے اس کا ساتھ دیتی اور اپنی ذمہ داری کو نبھاتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم عورتوں کو اہمیت دیں، ہم عورتوں کی عزت کریں، ہم عورتوں کو پیار کریں، ہم عورتوں پر نازک اسے سمجھ کے ان پر ظلم نہ کریں، بلکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے نازک ظرف جان کر اس کی کیا کر؟ عزت کر۔ شوہروں کو چاہیے کہ ان کی عزت کریں، انہیں پیار کریں۔ آج میں اپنی ساری بہنوں کو اس دنیا میں، ہماری کلیسیا میں، ہمارے معاشرے میں، خاندان میں، رشتہ داروں میں ساری عورتوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کی بڑی ویلیو ہے۔ روحانی طور پر بائبل مقدس میں بھی آپ دیکھو آپ کی کتنی ویلیو ہے۔ سب سے پہلے تو یہی ہے کہ یسوع مسیح ہمیں پیار کرتا ہے، یسوع مسیح عورتوں کو پیار کرتا ہے۔ تو جب یسوع ہمارے ساتھ ہے، یسوع ہمیں
اہمیت دیتا ہے, ہمیں قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے, تو ہم کسی بھی جگہ پہ ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے. بائبل مقدس میں مساوی حقوق حاصل ہیں سب کو, عورتوں کو بھی اور مردوں کو بھی. عورتوں کو بھی اجازت ہے کہ وہ دعا کرے, وہ روزہ رکھے, وہ ہر طریقے سے پرستش کرے, اور مردوں کو بھی اسی طرح حق حاصل ہے کہ وہ بھی دعا کرے, وہ بھی روزہ رکھے. یعنی برابر کے حقوق دونوں کو روحانی طور پر حاصل ہیں. لیکن یہ بھی ہے کہ کئی دفعہ عورتیں مرد کو پیچھے چھوڑ کے اور خود حاوی ہو جاتی ہیں مرد پہ, اس کو پیچھے چھوڑ جاتی ہیں. لیکن بائبل مقدس کے مطابق یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ مرد کو سر جان کے اس کی عزت کر اور اسے خداوند کہنا, اس کے حکم کو ماننا اور اس سے ڈرتی اور کانپتی رہنا. ڈرنے کانپنے کا مطلب یہ نہیں کہ انہوں ویکھ کے ڈرنا شروع کر دو, انہوں ویکھ کے کمنا شروع کر دو. ڈرنے کا مطلب ہے اس کے حکم کو مانو اور اپنے آپ کو اس سے اوپر نہ سمجھو. اور اکثر عورتوں کو میں نے دیکھا ہے کہ جو اپنے شوہر سے زیادہ اچھی جاب کرتی ہیں یا اس سے زیادہ اچھی سیلری لیتی ہیں, وہ پھر مرد کو اپنی نظر میں کچھ نہیں سمجھتی, اس کی عزت نہیں کرتی. کہتی میں خود اتنا کماتی ہوں, میرے پاس خود اتنا پیسہ ہے. میرا خیال ہے کہ جب تک ہم اپنے شوہر سے لے کے اپنی ضرورتوں کو پورا نہ کریں, تسلی نہیں ہوتی, سکون نہیں ملتا. ہمیں ایسا لگتا ہے جیسے ہم اکیلی ہیں, کہ ہم اپنے ہی کر کے جاب اپنے ہی پیسوں سے سب کچھ کر رہے ہیں, تو پھر شوہر کی کیا عزت اور کیا ویلیو. اس کی عزت کریں, اس کا احترام کریں, اس سے ڈریں, اس کے کام پہ اس کے حکم کو مانیں. تو اسی طرح پھر آپ کی بھی عزت ہوگی, آپ کی ویلیو ہوگی, شوہر آپ کو پیار کرے گا, آپ کے ہر دو طریقے سے آپ کی ضرورت کو بھی وہ دیکھے گا اور آپ کو آگے لے کے جائے گا, آپ کا احترام کرے گا. سو ہمیں اس دنیا میں عورت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے. عورت ہمیشہ کامیاب ہوگی, مضبوط ہوگی, اسٹرانگ ہوگی جب مرد اس کا ساتھ دے گا. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہے. مرد کامیاب ہے, عورت کا ہاتھ ہے, چاہے وہ ماں ہے, چاہے وہ بیوی ہے, چاہے وہ اس کی بہن ہے, ساتھ دیتی ہیں تو وہ کسی مقام پہ پہنچتا ہے. اسی طرح مرد کو بھی چاہیے کہ وہ عورت کا ساتھ دے, اس کو آگے لے کے جائے, اس کی ترقی ہو, اس کی عزت ہو, اس کا احترام ہو, اپنے خاندانوں میں اپنی عورت کی عزت کو بڑھائے, اس کا احترام کرے, اس کی ویلیو بتائے اپنے خاندان, اپنے رشتہ داروں میں, اپنے ماں باپ میں. تو پھر ہی یہ معاشرہ کامیاب ہوگا, پھر ہی ہم ترقی کریں گے اور خداوند ہمیں برکت دے گا. جب ہم عورت کا احترام کریں گے, عورت کی ویلیو کو جان جائیں گے, تو خداوند ہمیں برکت دے گا اور ہمیں وہ کامیاب کرے گا. سو آج ہر ایک کو میں دوبارہ سے ہیپی وومنس ڈے کہتی ہوں. یہ ہمارے لیے ایک دن, یادگاری کا دن ہے. ہم یاد کرتے ہیں, ہم ایک دوسرے اپنی ویلیو کو سمجھتے ہیں, جانتے ہیں, ایک دوسرے سے سنتے ہیں کہ عورت کی کیا ویلیو ہے. کئی دفعہ ہمیں نہیں پتہ چلتا ہماری کیا ویلیو ہے. جب ہم بائبل میں سے پڑھتے ہیں, جب ہم لوگوں سے سنتے ہیں کہ عورت کی کیا ویلیو ہے, عورتیں کیا کام کرتی ہیں, عورتیں کس مقام تک پہنچ گئی ہیں, عورتوں نے کتنی ترقی کی ہے, عورتیں جہاز اڑائے پھرتی ہیں. ایک دفعہ ہم UK سے پاکستان آئے, تو جب پاکستان جہاز پہنچنے والا تھا تو بیچ میں سے اس پائلٹ کی لیڈی کی آواز آئی کہ یہ لیڈی وہاں سے ہمیں لے کر کے آئی ہے, اور وہ بھی پاکستانی. تو اسی طرح ہم کامیاب ہیں, ہماری اولادیں, ہماری عورتیں, ہماری بیٹیاں کامیاب ہیں, ترقی کر رہی ہیں. سو آج خداوند ان ساری بیٹیوں کو برکت دے, انہیں کامیاب کرے, اور میں ان ساری اپنی بہنوں بیٹیوں کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا مانگتی ہوں
کہ खुदावन सारी बेटियों को बरकत दे। अगर वो शादीशुदा हैं, खुदावन इन्हें अपने ख़ानदानों में इज़्ज़त बरकत दे और इन्हें एक अच्छा मुकाम अपने ख़ानदान और अपने शौहर में अता करे। माँ है, खुदावंद उसे बरकत दे, उसे सेहत और सलामती दे और अपने बच्चों के सर पे वो हमेशा सलामत रहे। बहन है, उसे खुदावंद बरकत दे, वो अपने ख़ानदान के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए बरकत का सबब है। खुदावंद उसे बरकत दे, उसे हिकमत और दानाई दे और कामयाबियों से उन्हें हमकिनार करे। उन बेटियों को जो अपने ख़ानदानों को भी लेके चल रही हैं, खुदावंद उन्हें भी बरकत दे, खुदावंद उन्हें भी हिकमत और दानाई दे। कई ऐसी बेटियां हैं जो अपने ख़ानदानों को पाल रही हैं, अपने माँ बाप की हेल्प कर रही हैं, उनका साथ दे रही हैं, और ये देखो दुनिया में रह के उन्होंने किस कदर तरक्की की है कि वो अपने ख़ानदान, अपने घराने के लिए बाइसे बरकत हैं। खुदावंद उन्हें भी बरकत दे। सो आएँ हम दुआ करें कि खुदावंद आज के दिन जो तूने इन सारी औरतों को ये दिन अता किया कि हम अपनी वैल्यू को जान सकें, अपनी कदर व कीमत को जान सकें, और रूहानी तौर पर भी जिस तरह बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि इनकी कितनी कदर है, कितनी वैल्यू है। और उस माँ को जिसके बेटे उठ के उसको मुबारक कहते हैं, कितनी हमारे लिए ये वैल्यू की बात है कि उसके बेटे उठते और उसको मुबारक कहते हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आए हम दुआ करें और खुदावंद की हजूरी में हम झुक जाएं। ज़मीन और आसमान के खालिक और मालिक, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ आज के इस दिन के लिए। खुदावंद जो तूने ये दिन हमें अता किया ताकि खुदावंदों के खुदा इस दिन में हम औरतों की वैल्यू के बारे सीख सकें, समझ सकें, लोगों को बता सकें कि औरतों की क्या वैल्यू है, क्या कदर व कीमत है इनकी, क्या इज़्ज़त है इनकी। क्योंकि यीशु ने सबसे पहले औरतों को वैल्यू दी और कदर की निगाह से यीशु औरतों को देखता था, उन्हें प्यार करता था, उन्हें कभी डांटता ना था, बल्कि हर वक्त उनके लिए यही दुआ थी कि जा सलामत चली जा, फिर गुनाह ना करना। हमारे लिए सलामती की दुआ यीशु मसीह ने की है, बरकत की दुआ। सो आज मैं भी उन बहनों के लिए, बेटियों के लिए, माँओं के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। माँओं के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ, बेटियों के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। हिकमत और दानाई और हर तरह से खुदावंद तूने अपनी पनाह में रख। रूहानी तौर पर भी उन्हें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, बरकत दे, और दुनियावी तौर पर जो काम करती हैं, जॉब करती हैं, खुदावंद उन्हें महफूज रखना, उन्हें संभाले रखना, और खुदावंदों के खुदा वो कभी अपने आप को अकेला महसूस ना करें, क्योंकि यीशु तो उनके साथ है। जॉब पे जाती हैं, उनकी वहाँ पर मदद फरमाना और उन्हें अपनी पनाह में रखना। ऐ खुदावंद जितनी दुनिया में औरतें हैं, खुदावंद सबको बरकत दे, ताकि हम अपनी अहमियत को जानें और ज़्यादा तुझ में तरक्की करें और ज़्यादा दुनियावी तौर पर तरक्की करते चले जाएं, और अपने ख़ानदानों के लिए हम सब बेटियां माएँ जो हैं बाइसे बरकत ठहरें। मैं अपनी कलीसिया के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। मैं अपनी बहनों के लिए जो मेरे साथ हर बुध को मीटिंग में शामिल होती हैं, ज्वाइन करती हैं, मुतफिक होती हैं, ऐ खुदावंद मैं इनके लिए एक एक नाम बनाम सबके लिए बरकत की दुआ मांगती हूँ, सलामती की दुआ मांगती हूँ, खुशहाली की दुआ मांगती हूँ। इनके घरानों पर तेरा हाथ बड़ा रहे, किसी चीज़ की कमी ना हो, सरफराजी देना, इन्हें बरकत देना, और इन सब बहनों को जो खुदावंद मुतफिक होकर तेरी बारगाहों में आती हैं, दुआएं करती हैं, गिड़गिड़ाती हैं, रोज़े रखती हैं, ऐ खुदावंद तेरा हाथ हमेशा इनकी ज़िंदगियों पर और इनके घरानों पर हमेशा ठहरा रहे, और ये घराने बरकत पाएँ, सरफराज हों, कामयाब हों, और तेरे ही नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। तू बढ़ता जा, हम घटते जाएं। ऐ खुदावंद हम सबको ये फजल दे कि हम दुनिया में रह के तेरे गवाह बने,
हम तेरी बेटियां माएँ बहनें सब जाके तेरी गवाही दें कि यीशु ही हमारा नजात दहिंदा है, यीशु ने हमें नजात बख्शी है, यीशु ने हमें बरकत दी है। हम यीशु की पहचान में आगे बढ़ती चली जाएं, तेरी तालीम को सीखती चली जाएं, हिकमत और दानाई में बढ़ती चली जाएं और हमारी ज़िंदगियों से तेरा जलाल ज़ाहिर हो। ऐ खुदावंद इस वक़्त तो मेरी ये दुआ, शुक्रगुजारी, मुनाजात को सुन और कबूल कर। मांगती हूँ तेरे बेटे अपने मालिक खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। हालेलुया हालेलुया। सो आइंदा वेडनेसडे इसी तरह आप हमें ज्वाइन करें और हम जो रोज़ों के बारे स्टडी कर रहे हैं, सीख रहे हैं, वो आइंदा बुध को फिर हम वहाँ से शुरू करेंगे और रोज़ों के बारे हम बताते चले जाएंगे कि रोज़े रखने का मकसद क्या है, रोज़े से हमें क्या बरकत मिलती है, रोज़ा हम किस मकसद के लिए रखते हैं। तो हम इसके बारे आइंदा अभी और सीखेंगे रोज़े के बारे में। सो आज ये आलमी दिन था औरतों का, इसलिए आज हमने मुमकिन ये समझा कि हम औरतों की अहमियत को उजागर करें, औरतों की जो वैल्यू है बताएं लोगों को कि औरत की क्या वैल्यू है, वो किस कदर इस दुनिया में तरक्की कर रही है, कामयाब है, अपने ख़ानदानों के लिए बाइस बरकत है, अपने घरानों के लिए बाइस बरकत है। सो हमेशा हमें ज्वाइन करें। अगर कोई आपको परेशानी है, आजमाइश है, बीमारी है, मुश्किलात में हो तो आप दरख्वास्त कर सकते हैं, हम आपके लिए दुआ करेंगे ताकि खुदावंद आपको बरकत दे और हर तरह की आजमाइश से वो आपको निकाल दे, हर तरह की बीमारी से आज़ाद करें, क्योंकि यीशु हमारा शाफ़ी है जो हमारी सुनता और हमें जवाब देता है। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे। आइंदा बुध को फिर मिलेंगे। गॉड ब्लेस यू।